Now coming to this history of black magic. Black magic is real. Okay, first thing we must know it is real because Prophet ﷺ said so. And how is black magic done? We will come to that. But first we need to know about the history of black magic. कहाँ से शुरू हुआ था black magic? दुनिया की one of the oldest civilizations, Babylonian civilization. Do you know about it? कौन सा एरिया Babylonian civilization का? इराक का. And it's a very sinister टाइप ऑफ एन एरिया. यहाँ पे बहुत कुछ होता रहा है और इस वक्त भी स्ट्रॉन्गेस्ट ब्लैक मैजिक जो है वो यमन और इस साइड पे पाया जाता है, बेबीलोन में. अब बेबीलोनियन जो सिविलाइजेशन थी वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दो एंजल्स नाजिल किए थे. दे आर कॉल्ड हारूत एंड मारूत. दिस इज मेंशन्ड इन सूरह अल-बकरा चैप्टर 2 वर्स नंबर 102. Let's take a look at this verse. And they followed what the devils had recited during the reign of Solomon. It was not Solomon who disbelieved, but the devils disbelieved, teaching people magic and that which was revealed to the two angels at Babylon, Harut and Marut. अब बेबीलोन में हारूत और मारूत को अल्लाह ने क्यों उतारा, ये तफसीर में बयान है. तफसीर इब्न कसीर में पूरा वाक़या. इसकी सनद वैसे ज़ईफ़ है लेकिन वाक़यात सुना सकते हैं हम ज़ईफ़ हदीस के. अकीदे की जब बात आती है तब हम नहीं ले सकते ज़ईफ़ हदीस से, लेकिन वाक़यात सुनाने में हर्ज कोई नहीं है. तो वाक़या मैं आपके सामने सुना देता हूँ. वाक़या क्या है? वाक़या कुछ इस तरह से है कि देखें, जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया था तो एंजल्स ने एक क्वेश्चन पूछा था. क्वेश्चन क्या था कि वाई डू यू क्रिएट एक ऐसी बीइंग जो कि क्या करेगी, जो कि फसाद बर्पा करेगी दुनिया पे जाके, क्योंकि उससे पहले जिन्नात ने बहुत ज़्यादा फसाद मचाया हुआ था वहाँ पे. तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या रिप्लाई किया था? अकॉर्डिंग टू द कुरान अल्लाह ने कहा था कि आई नो बेस्ट, मैं क्या करने जा रहा हूँ, तुम्हारे पास अभी इल्म नहीं है. अब हदीस में आता है दैट ज़ईफ़ हदीस जो मैं आपको बता रहा हूँ उसमें यह बात आती है कि ये जो दो एंजल्स थे ये सर फहरिस्त थे, ये सबसे आगे थे. दे वर इन द फोर फ्रंट आस्किंग दिस क्वेश्चन कि वाई डू यू क्रिएट अ बीइंग लाइक दिस आदम अलैहिस्सलाम, जो कि जाके जो है वो वहाँ पे फसाद बर्पा करेंगे. अल्लाह ने इन्हें कहा कि चलो ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ कि तुम में इंसानी ख्वाहिशात भरता हूँ, तुम में इंसानी ख्वाहिशात जो है वो इंजेक्ट करता हूँ और तुम्हें मैं दुनिया में भेजता हूँ टेस्ट लेने के लिए. तो क्या तुम्हें मंजूर है? तो दे वॉलंटियर्ड, दीज टू एंजल्स हारूत एंड मारूत, दे वॉलंटियर्ड फॉर दिस टेस्ट. तो अल्लाह ने क्या किया कि इनमें ह्यूमन डिज़ायर्स और ह्यूमन बींग्स के जो कह लें कि एक मैकेनिज़्म, एक थॉट प्रोसेस, वो इनमें इनकलकेट किया. इनको दुनिया में भेजा और इनका टेस्ट लिया. इनका टेस्ट कैसे लिया? इन्हें बेबीलोन में भेजा. वहाँ पे अल्लाह ने इनके पास एक औरत भेजी, एक वुमन, और शी वॉज वेरी ब्यूटीफुल एंड शी इन्वाइटेड दैम, यू नो, शी ट्राइड टू सेड्यूस दीज एंजल्स एंड शी ट्राइड टू डू ज़िना विद दैम बट दे रिफ्यूज. दे सेड कि नहीं. ऑब्वियसली उन्होंने अल्लाह को देखा होता, दे न्यू कि इट्स एन अबॉमिनेबल थिंग, तो उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया. उसके बाद शी केम एंड शी सेड कि फ़लाना बंदा इसको कत्ल करना है. तो दे सेड कि किलिंग इज़ अ ह्यूज सिन एंड वी वॉन्ट डू इट, सो दे डिडंट वॉलंटियर फॉर इट. उसके बाद वो आए और उसने इन्हें शराब ऑफ़र की. अब उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, शराब को इतना बड़ा सिन नहीं है, एक बार पी लेंगे, क्या होगा इससे. सो वो उसकी बातों में आ गए अकॉर्डिंग टू दिस हदीस. उसकी बातों में आए, शराब पी ली. शराब जब पी ली तो फिर ज़ाहिर नशे में टुन होके जो करना था वो भी उन्होंने कर लिया, उसकी दावत सेड्यूस होके, और उसके बाद जो है कत्ल भी कर दिया बिकॉज ऑफ हैविंग दिस ड्रिंक, बिकॉज ऑफ ड्रिंकिंग अल्कोहल. अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनसे पूछा कि डिडंट आई से टू यू कि यू डोंट नो व्हाट आई नो. तो अब मुझे बताओ कि तुम्हारी पनिशमेंट क्या है. डू यू वांट टू स्टे, डू यू वांट टू हैव पनिशमेंट इन दिस वर्ल्ड और डू यू वांट टू हैव पनिशमेंट इन द हेयर आफ्टर. लेकिन हेयर आफ्टर की जो पनिशमेंट है वो एवर लास्टिंग है ऑब्वियसली. तो एंजल्स ने कहा कि नहीं, हम वॉलंटियर करेंगे कि हमें यहीं पनिश किया जाए. तो अल्लाह ने कहा कि योर पनिशमेंट इज़ कि यू विल स्टे इन बेबीलोन टिल द डे ऑफ जजमेंट एंड यू विल टीच पीपल मैजिक. ये है वो स्टोरी जो बताई जाती है इसके पीछे. जी, इसमें एक ये भी इंक्लूडिंग थी बात कि अल्लाह ताला ने पहले एक औरत थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, ये सही हदीस है. शी वेंट टू बेबीलोन टू लर्न सम ऑफ दिस फिल्थ, दिस ब्लैक मैजिक, and these angels they were hanging in a well according to this hadith, and she went to them and she said कि मुझे black magic आप सिखाएं. तो उन्होंने वार्न किया, क्योंकि यहाँ पे आगे आया हुआ है कि but the two angels do not teach anyone unless they say we are a trial, so do not disbelieve. अब यहाँ से साबित हुआ कि मैजिक, वाइट मैजिक, ब्लैक मैजिक, सेम थिंग. हैरी पॉटर हो, कोई भी हो, मैजिक इज मैजिक. Okay, so there is only black magic and magic is disbelief. Why magic is disbelief? क्योंकि इसमें जिन्स के साथ कम्युनिकेशन है और जिन्स के साथ कम्युनिकेशन जो है वो जायज़ नहीं है ऑब्वियसली. जिन्स will lead you to shirk. Okay, so
and yet they learn from them that by which they cause separation between the man and his wife. اب سب سے جو امپورٹنٹ کام ہے میجک کا، جو سب سے آپ کہہ لیں کہ ہائی پوٹینسی کی ڈوز ہے، وہ یہ ہے کہ سیپریشن بٹوین مین اینڈ وائف. اور بہت ہوتا تھا، سلیمان علیہ السلام کے دور میں بہت ہوتا تھا، اس سے آگے کے دور میں ہوتا ہے، آج بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، اور اس سے شیطان بہت زیادہ خوش ہوتا ہے. باقاعدہ یہ لکھا ہوا ہے ایک حدیث میں کہ شیطان اپنا عرش جو ہے سمندر پہ لگائے بیٹھا ہوتا ہے، اور اس کے جو ہے وہ چیلے آتے ہیں اور آ کے بتاتے ہیں کہ آج ہم نے یہ کیا، آج ہم نے یہ کیا، اور سب سے زیادہ خوش اس سے ہوتا ہے، گلے لگا لیتا ہے، جو کہتا ہے کہ میں نے سیپریشن کاز کی ہے بٹوین اے ہسبینڈ اینڈ اے وائف. تو بڑا خوش ہوتا ہے اس چیز سے، طلاق کروا کے بڑا خوش ہوتا ہے وہ میاں بیوی کو لڑوا کے، اور اس چیز میں بڑا انوالوڈ ہے. یہ بھی ہم ڈسکس کریں گے کیسے انوالوڈ ہے. اب وہ جو عورت سیکھنے گئی تھی تو اینجلز نے اسے منع کیا کہ ہم سے تم مت سیکھو بلیک میجک، لیکن اس نے انسسٹ کیا. وہ کیا دیکھتی ہے کہ اس کے پیٹ سے یا نیچے کے دڑ سے ایک وائٹ ہارس رائڈر نکلا اور وہ نکل کے آسمان کی طرف چلا گیا. اس نے پوچھا ان سے کہ یہ کیا ہوا ہے میرے ساتھ اینجل سے. انہوں نے کہا کہ یہ تمہارا ایمان تھا، جیسے ہی تم نے والنٹیئر کیا میجک سیکھنے کے لیے، یہ ایمان جو ہے تم سے نکل کے آسمان پہ چلا گیا. ناؤ یو ہیو ڈسبلیوڈ. اب وہ عورت بہت روئی اور روتی ہوئی شی کیم ٹو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اینڈ شی سیڈ کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کدھر ہے، مجھے توبہ کرنی ہے. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ پاسڈ بائی دیٹ ٹائم. تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے شی فیلٹ پٹی فار دیٹ وومن. انہوں نے کہا کہ تم توبہ کرو، چونکہ تم گناہ کی معافی مانگنے آئی اور تمہاری نیت یہ تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی جائے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب نہیں ہے تو تم اس کی توبہ کرو. یہ بھی صحیح حدیث ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ میجک از ایکچولی ڈسبلیف. اب میجیشینز کیا کرتے ہیں، بہت سی ہیڈیس حرکتیں کرتے ہیں. اور میرے پاس ایک ڈاکومنٹری ہے، وہ میں آپ کو تھوڑی دیر میں دکھاتا ہوں. اینڈ دا پیپل لرن واٹ ہارمز دیم اینڈ ڈز ناٹ بینیفٹ دیم. اصل میں میجک میں وہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں بینیفٹ کر رہی ہیں چیزیں، لیکن اصل میں انہیں ہارم کر رہی ہوتی ہیں. یہ جو میجیشینز ہوتے ہیں نا، ان کی لائف میزریبل ہوتی ہے. آپ یقین کریں، آپ کسی میجیشین سے جا کے خود پوچھ لیں کہ تمہاری لائف کیسی ہے. بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ ایک تو انہیں ایسی گندگی میں انوالو کرتے ہیں نا، ایسے فلتھ میں انوالو کرتے ہیں کہ ان کو خود کچھ سمجھ نہیں آتی. اور دے ہیو سولڈ دیئر سولز. اور یہ جتنے بھی ایکٹرز ہیں ہالی ووڈ کے، یہ جو الومیناٹی کی ایک انڈسٹری ہے جو کہ ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے، دے ہیڈ ٹو ڈو ویری ڈسپیکیبل تھنگس، فلتھی تھنگس، ایسی چیزیں جو ہیومن نیچر کے بالکل خلاف ہیں. تو ان کی لائف تو ویسے ہی برباد ہوئی ہوتی ہے. اینڈ دیز جنز آر گوئنگ ٹو کل دیم، ٹرسٹ می. اگر یہ پیکٹ سے تھوڑا سا باہر ہوتے ہیں، اور سب سے پہلے یہ ان کی بیوی کو قتل کرتے ہیں، بیوی کو نہیں تو بچوں کو قتل کرتے ہیں. اور یہ بالکل صحیح بات ہے. کئی میجیشینز کو سب سے پہلے جب اٹیک ہوتا ہے تو بیوی پہ ہوتا ہے، اس کے بعد اس کے بچوں کو بھی مار دیتے ہیں. تو بہرحال these things are going to harm them, not benefit them. But the children of Israel certainly knew that whoever purchased the magic would not have in the hereafter any share. What happened? Problem. So inshallah I'm going to show you guys here. تو بیسیکلی میں آپ سے ڈسکس کر رہا تھا ہسٹری آف بلیک میجک، کہ بلیک میجک کہاں سے شروع ہوا اور بلیک میجک جو ہے وہ کس طرح سے لرن کیا جیوز نے. اور جیوز جو ہے نا خبیث، اور جو جنات تھی، حضرت سلیمان علیہ السلام پہ الزام لگاتے تھے. they used to blame him کہ سلیمان نے ہمیں سکھایا ہے بلیک میجک. تو اللہ ڈیفینڈیڈ his prophet in the glorious Quran. he said کہ سلیمان نے نہیں سکھایا انہیں، اصل میں انہوں نے خود سیکھا جا کے، اور جنات نے، ڈیولز نے انہیں سکھایا. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.